बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका जाफर खान। आप 2 से 3 दिन हो गए एक वीडियो देख रहे होंगे जिसमें एक माँ जो है एम्बुलेंस के सामने खड़ी हुई है और एम्बुलेंस को जैसे लोग गले लगाते हैं ऐसे एम्बुलेंस को गले लगा रही है और आहो कतार रो रही है और उसके बाद फूल भी निछावर कर रही है। वीडियो तकरीबन 3 से 4 दिन हो गए, बहुत ज्यादा वायरल है और बहुत ज्यादा चल रही है। अब इसकी कहानी कुछ ऐसी है, मैं आपको बताता चलूं। ये जो एम्बुलेंस में जो डेड बॉडी है ये इस माँ के बेटे की है। जी हाँ, ये जो इस एम्बुलेंस में डेड बॉडी है ये इसमें इसका बेटा है और इस एम्बुलेंस में इसके बेटे को लाया गया है और ये माँ जो है उसकी डेड बॉडी को समझ लें जो एम्बुलेंस में है उसकी वजह से उसको गले लगा रही है एम्बुलेंस को और फूल निछावर कर रही है। अब ये किस्सा कुछ ऐसा है कि इनका जो बेटा है जिसका नाम शायद राजा गुलाम हैदर है, जो यूनान गया था और तकरीबन 5 से 5.5 साल इसने वहां पे लगाए थे। जब यहां से ये गया था तो ये माँ बाप का एक ही बेटा था। मैं आपको बताता चलूं कि ये राजा गुलाम हैदर जो है ये माँ बाप का एक ही बेटा था और ये यूनान गया था और यूनान जाके 4-5 साल काम शाम किया और अपने वालिदैन को पैसे भी भेजे। अब ये कहानी कुछ ऐसी है कि इनका एक ही बेटा था जो काम के सिलसिले में यूनान गया था और जब यूनान जा रहा था, यूनान जाने के लिए पैसे भी इसने यहाँ से उधार लिए थे और उसके बाद यूनान चला गया था और उसके बाद जब इसकी नौकरी लग गई, काम लग गया, तो ये आहिस्ता आहिस्ता करके सैलरी आती गई, ये पैसे भेजता रहा और वालिदैन भी खुश होते रहे। जाहिर सी बात है वालिदैन के जो भी कर्ज वगैरह उनके ऊपर था या जो इसने काम के लिए लिया था जाने के लिए वो कर्ज भी इसने वापस कर दिया, माँ को बेचता रहा और माँ वापस करते। उसके बाद माँ को भी काफी ज्यादा चीजें इसने बना के दी, सोने के लॉकेट, कंगन, ये वो जो भी घर की जरूरियात थी सब इसने पूरी की और 5 साल वहां पे रहा। और ये यूनान भी गया था, लीगल तरीके से भी गया था और बहुत ज्यादा मेहनती था और मेहनत भी कर रहा था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जब इसके आने का टाइम हुआ, इसने आना था, तो बदकिस्मती कह लें, कुछ भी आप इसको कह लें कि इनके एक ट्रैफिक हादसे में डेथ हो जाती है। जी हाँ, ट्रैफिक हादसा होता है, एक्सीडेंट होता है। ये जो राजा गुलाम हैदर है इसकी हो जाती है डेथ और उसके बाद आपको पता है जब इंसान बाहर जाता है उसकी डेथ हो जाती है, कितने ज्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं, फेस करने पड़ते हैं और महीनों महीनों में जाके डेड बॉडी आती है और प्रिजर्व के पैसे और इसके पैसे और आना जाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। जब इंसान की वहां डेथ हो जाए उसकी डेड बॉडी लाना और उसका जो वो है वो जो उसकी डेड बॉडी है, जो मैयत है, वो लाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज्यादा कठिन हो जाता है। लेकिन शायद इनका वहां पे कोई होगा जो इनकी डेड बॉडी ले आए और इनका जो है डेड बॉडी यहाँ पे पहुंचा दी। तो ये भी बहुत बड़ी बात है, जिस बंदे ने इसमें मदद की है ये भी बहुत बड़ी इंसानियत वाली बात है जो इसने इसकी डेड बॉडी यहां तक पहुंचा दी। और फिर ये माँ जो है इस एम्बुलेंस को देखते, तो जब ये राजा गुलाम हैदर जो इसकी डेथ हो गई उसके बाद इसकी डेड बॉडी लाई गई और राजा गुलाम हैदर जो है माँ बाप का एक ही बेटा था और जब ये आया तो जाहिर सी बात है इसने जब आना था तो इसकी शादी थी। जी हाँ, इसने शादी के लिए आना था और शादी थी इसकी, लेकिन इसकी ट्रैफिक हादसे में वहां बदकिस्मती से एक्सीडेंट हुआ, डेथ हो गई। उसके बाद इसकी डेड बॉडी आई, जबकि इसकी वालदा ने, इसकी अम्मी ने सारी शॉपिंग भी की हुई थी, इसका सहरा, इसकी पगड़ी, इसके जो भी शेरवानी हो गई, आप चप्पल खूसे जो भी कह लें वो हो गई, सब कुछ इसकी वालदा ने बनवाया हुआ था और शायद लड़की भी देख रखी थी और इसकी शादी होने वाली थी। लेकिन इसकी माँ को क्या पता था कि किस्मत को आगे क्या होना है, किस्मत में क्या लिखा है। और इस तरह राजा गुलाम हैदर जो एक ट्रैफिक हादसे में डेथ हो, जिसके बाद डेड बॉडी आती है और डेड बॉडी आने के बाद ये सीन होता है जो मैं आपको दिखा रहा हूं कि उसकी माँ जो है इस एम्बुलेंस को लिपट के रोती है, फूल निछावर करती है, क्योंकि ये जो लड़का था गैर शादीशुदा था, ये शादी के लिए आ रहा था और 5 साल बाद आ रहा था और 5 साल इसने बहुत ज्यादा मेहनत की थी, माँ को बहुत पैसे भेजे थे, सारे कर्ज इसने उतार दिए थे, माँ बाप की ख्वाहिशात को पूरा किया था। लेकिन रब को कुछ और ही मंजूर था, रब ने इसकी मौत लिखी हुई थी और मौत तो सबको आनी है, मौत का वक्त मुकर्रर है, चाहे मेरा है, चाहे आपका है, चाहे दुनिया में जहां भी लोग बसते हैं सबको मौत आनी है, सबका टाइम मुकर्रर है और अपने मुकर्रर टाइम पे मौत आएगी। और कहाँ आएगी, किस वक्त आएगी, कैसे आएगी, किसी बात इसकी इल्म किसी को भी नहीं है। तो बस राजा गुलाम हैदर जो आता है उसकी डेड बॉडी आती है, उसके बाद ये सारी कहानी। तो उसके बाद जब उसकी तदफीन हो जाती है, माँ की आप हालत देख सकते हैं, मैं आपको पूरी वीडियो में दिखा रहा हूं। जब उसकी डेथ हो जाती है उसके बाद जब उसको लाया जाता है फिर उसकी तदफीन की जाती है। तदफीन के बाद जो उसकी जो माँ है वो इसकी पगड़ी जो इसकी शादी के लिए ली गई थी, इसकी शेरवानी, इसके जूते सारी इसकी कब्र पे रख देती है और पैसे भी जो है वो भी सारी इसकी कब्र पे रख देती है।
ماں کا بہت زیادہ برا حال ہے غم سے، اور ماں باپ کا یہ ایک ہی بیٹا تھا، 2-4 اولادیں ہوں تو بندے کو تھوڑا بہت صبر آ جاتا ہے، لیکن ان کی ایک ہی اولاد تھی۔ میرے رب کو کیا منظور تھا، کیا سب میرے رب کی وہ ہے بادشاہی ہے۔ میرے رب نے جب جہاں جس کو چاہا موت دینی ہے، زندگی دینی، سب میرے رب کا کام ہے، سارے بادشاہی میرے رب کی ہے۔ اللہ پاک کو صحیح اس چیز کا علم ہے اور پتہ ہے کہ کب میرے رب نے کس کو موت دینی ہے، کس کو زندگی دینی ہے۔ تو موت تو ہم سب کی لکھی ہوئی ہے، میرا رب جو ہے چیز پر قادر ہے۔ بس اللہ پاک جو ہے اس ماں کو جو ہے صبر عطا فرمائے، اور اللہ پاک اس ماں کے لیے آسانی کرے، ان کو صبر دے، اور ان کو جو ان پہ یہ جو وقت گزر رہا ہے، ان کو ظاہر سی بات ہے جب کوئی اور اولاد ہوتی ہے ساتھ میں تو وہ تھوڑا بہت اس کا خیال رکھ لیتے، لیکن یہ ماں باپ کی ایک ہی اولاد تھی اور اس کے علاوہ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں قبر پہ رکھ کے، اور یہ جو ماں تب بھی روتی رہی ہے اور اب تک رو رہی ہے، اس ماں کا بہت زیادہ برا حال ہے۔ تو اللہ پاک جو ہے ان پہ اپنا کرم رکھے، اللہ پاک ان کو صبر دے، اور اللہ پاک ان کے لیے بہترین کرے، بہتر کرے۔ میرا رب بہترین کرنے والا ہے، اللہ پاک ان کو صبر عطا فرمائے۔ میں نے جب سے ویڈیو دیکھی ہے تو میں لگ گیا تھا کہ پتہ کروں کہ کہانی کیا ہے۔ میرا بھی بڑا دل دکھ رہا تھا جب یہ ماں ایمبولینس کو بار بار لپٹ کے رو رہی تھی اور پھول پھینک رہی تھی، تو میں بڑا حیران ہوا تھا۔ میں سمجھا تھا شاید کوئی فوجی جوان ہے وہ شہید ہوا ہے۔ اس کے بعد جب میں نے کہانی معلوم کی، مجھے پتہ لگا تو مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا، مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا۔ میں یہ کہتا ہوں، میرا اپنا یہ کہنا ہے، انسان کا تو پتہ نہیں، ظاہر سی بات ہے اگر کوئی باہر جا رہا ہے تو وہ روزی کے لیے جاتا ہے، پیسے کے لیے جاتا ہے کہ یار اپنے گھر والوں کو اچھا فیوچر، اچھی زندگی دے سکوں، بس اس لیے جاتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کو کس چیز میں ڈال کے اپنے گھر والوں کی زندگی کو آسان کرتا ہے، اچھا بناتا ہے۔ لیکن میری آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے، میری آپ سب سے یہ التجا ہے کہ کوشش کریں اگر یہاں پہ آپ کو آدھی بھی روٹی مل رہی نا، وہ آدھی کھا لیں، 2 کے چکر میں باہر نہ جائیں، کوشش یہ کریں۔ باقی تو ظاہر سی بات انسان باہر جاتا ہے، اس کی بہت زیادہ مجبوری ہوتی ہے، کسی پہ قرضہ ہے، کسی کے گھر کے حالات سے، جیسے یہ جو راجہ غلام حیدر ہے، یہ جو اس کی ماں ہے، ان کے گھر کے حالات بھی بہت زیادہ خراب تھے، جس کی وجہ سے یہ گیا تھا اور یہ قرضہ لے کے گیا تھا، اور قرضہ اس نے بعد میں سارا نپٹایا بھی، دیا بھی، اور اس کے بعد ماں باپ کی ضروریات کو بھی پورا کیا۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ باہر نہ جائیں، اگر یہاں پہ آپ کو آدھی روٹی بھی مل رہی ہے، سکون سے ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کے، بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کے، بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں۔ اور اگر باہر جا رہے ہیں تو پھر ہر چیز کے لیے ریڈی رہیں، کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی وہاں ڈیتھ ہو جائے، ڈیڈ باڈی لانے میں 2 مہینے لگ جائے، اور کسی بھی وقت انسان کو نہیں پتا ہوتا کہ مجھے موت کب آنی ہے۔ تو کوشش یہ کریں اگر آپ سے ہو سکتا ہے، میں نے وہی بولوں گا کہ آدھی روٹی بھی یہاں پہ مل رہی ہے، سکون سے مل رہی ہے، ماں باپ کے ساتھ مل رہی ہے، بیوی بچوں کے ساتھ مل رہی ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کے مل رہی ہے، تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور وہ آدھی روٹی کھائیں، 2 روٹی کے چکر میں اس طرح نہ کریں، اپنی زندگی برباد نہ کریں۔ انسان کا کچھ نہیں پتا، دیکھیں انہوں نے 5 سال وہاں پہ لگائے، انہوں نے اتنا کام کیا، اتنی محنت کی، سب کچھ کیا۔ اس کے بعد شادی کے لیے آ رہے تو ان کی ٹریفک حادثے میں ڈیتھ ہو گئی، ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس کے بعد ڈیڈ باڈی ان کی لائی گئی۔ تو اللہ پاک سب کی حفاظت کرے، سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اور اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ رکھے۔ تھینک یو۔